अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल अम्मी विद लज़्ज़त। तो आज अम्मी विद लज़्ज़त चैनल में बनने जा रही हैं आलू की पैटीज़। अस्सलाम वालेकुम। तो हम आज बना रहे हैं आलू के पैटीज़। तो ये देखें, हमने 2 प्याले हमने मैदे के लिए हैं और उसमें हमने ये 2 चम्मच चीनी डाली है और हमने इसमें नमक डाला है। देखें, 1 चम्मच नमक डाला है हमने इसमें, और ये कलौंजी वो डाला है हमने, अजवाइन डाली है मसल कर। ये हमने अच्छी तरह हाथों से मसल के ना अजवाइन डाल दी है। इसमें आलू पैटीज़ बना रहे हैं हम, तो ये इसका आटा गूंद रहे हैं हम उसका। तो हमने अजवाइन भी डाल दी है इसमें। देखें, हमने ज़ीरा और ये कलौंजी भी डाली है इसके अंदर। ज़ीरा है और कलौंजी, ये भी हम इसमें डाल देंगे, दोनों चीज़ें। ज़ीरा भी डाल दिया हमने, कलौंजी भी डाल दी हमने, इसमें थोड़ी सी सौंफ भी डाली थी। तो ये हम अब इसका आटा गूंद रहे हैं पैटीज़ का। तो ये 4 चम्मच हमने तेल लिया है, ये भी डाल देंगे हम इसमें। तो ये सब चीज़ें अच्छी तरह से मिलाएंगे, इस सब चीज़ों को आटे के अंदर मिक्स करेंगे। तेल को अच्छी तरह मिक्स हो जाएगी ये चीज़ें, तो फिर इसे हम थोड़े थोड़े पानी से गूंद लेंगे। तो ये देखें, हम मिक्स कर रहे हैं इसको, सब सामान को हमने इसमें जितनी भी चीज़ें डाली हैं इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे, फिर हम इसको मिलाएंगे। तो ये हमारा आटा देखें बिल्कुल सही है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटे को गूंद लेंगे। जैसे हम समोसों का आटा गूंदते हैं इसी तरह हम इसका भी आटा गूंदेंगे। थोड़ा सा नरम होगा, बस ज़्यादा पतला नहीं होगा, ज़्यादा नरम नहीं होगा, बस थोड़ा नरम होगा, ताकि हम इसकी रोटियां अच्छी तरह बना लें। तो ये हमारा आटा देखें गूंद रहे हैं हम। इसमें हल्का हल्का सा तेल लगाते जाएं आप इसमें, और मुक्कियाँ लगाते जाएं आटे से। अच्छी तरह से इसको आप नरम कर लें आटे को। और आटा आप इस तरह गूंदें जैसे समोसा का गूंदता है ना, उससे थोड़ा सा नरम। ये हमारा आटा गूंद गया है, तैयार हो गया। हम इसको ढककर अच्छी तरह से रख देंगे और बाकी का दूसरा मसाला बनाते हैं। अब हम ये जो अंदर इसके आटे की फिलिंग करेंगे ना, उसके लिए हम देखें ये तेल ले रहे हैं। 1 प्याला हमने तेल लिया है और ये तेल डाल दिया हमने इसमें। कॉर्नफ्लावर लिया है हमने 4 चम्मच, ये डाल देंगे हम इसमें। कॉर्नफ्लावर के 4 चम्मच लिए हैं, वो भी डाल देंगे हम इसमें। और मैदा भी हम इसमें मिलाएंगे। तो ये अंदर जो हम आटे के फिलिंग करेंगे ना इसकी तय के लिए, ये देखें हमने 4 चम्मच मैदा भी लिया है। तो ये सब चीज़ें हम तीनों चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करके रख देंगे और फिर हम इसका आलूओं का अंदर की फिलिंग बनाएंगे। तो ये हमारा ये भी तैयार हो गया। अच्छी तरह से मैदा और कॉर्नफ्लावर को तेल मिल गया है, मिला के रख दिया है हमने इसको भी थोड़ी देर के लिए। हमारा आटा भी अच्छी तरह से फूल जाएगा जब तक हम आलू की फिलिंग बना लेते हैं जो अंदर भरेंगे हम। तो देखें, इसमें हमने धनिया, सौंफ, ज़ीरा, मेथी दाना, कलौंजी, ये सारी चीज़ें हमने इसमें मिक्स करके ले ली हैं। अब हम इस पर तेल में डालेंगे इसको अच्छी तरह से, जब तक ये थोड़ी गोल्डन नहीं हो जाती हैं, जब तक थोड़ा भून लेंगे हम इसको तेल के अंदर। फिर हम डालेंगे इसमें 10 से 12 हरी मिर्चें लेके ना, बारीक बारीक काट के, तो वो हरी मिर्चें डाल देंगे हम इसमें। हरी मिर्चों को भी थोड़ा सा तेल में फ्राई करेंगे, अच्छी तरह से फ्राई हो जाएंगी। तो 1 प्याज हमने चॉप करके रखी हुई थी, 1 प्याज डाल देंगे इसके अंदर। तो इसको प्याज को भी थोड़ा सा ये नरम हो जाएगी, प्याज ज़्यादा नहीं पकाएंगे हम इसको, थोड़ा सा नरम हो जाएगी। तो फिर हम इसमें ये आलू जो हमने मैश करके रखे हुए ये डाल देंगे इसके अंदर। इसको अच्छी तरह से बनाएंगे, इसको थोड़ा सा पकाएंगे आलू को, इसको फिलिंग को तैयार कर लेंगे। तो ये हमारी देखें आलू की फिलिंग तैयार हो गई है। तो अब इसमें हमने हल्दी, मिर्चें, गरम मसाला, कुटी हुई मिर्चें, पिसी हुई मिर्चें, नमक, ये सारी चीज़ें हम इसमें डाल देंगे। 1-1 चम्मच हमने लिया है ये, और ये सारी चीज़ें हम मिक्स कर रहे हैं इसके अंदर। अच्छी तरह से ये सारी चीज़ें इसमें मिक्स कर लें बिल्कुल मसाले के अंदर से। जब ये सब चीज़ें मिक्स हो जाएं तो इसमें आप हरा धनिया और पुदीना डाल के इसको भी मिक्स कर लें। तो ये हमारी रेसिपी को फॉलो करना मत भूलिएगा। ये देखें हमारी फिलिंग बिल्कुल तैयार है। तो ये हमने रोटी की तरह बिल्कुल बेल लिया है इसको, और बेलने के बाद जो हमने वो मैदे की और कॉर्नफ्लावर की जो फिलिंग बनाई थी ना, वो हम इसको में लगा रहे हैं, और लगा के हम इस पर दूसरी रोटी डालेंगे। सूखा हुआ हमने मैदा डाला इसके ऊपर, थोड़ा सा सूखा हुआ मैदा डाल के उसके ऊपर हम दूसरी
دوسری روٹی ڈالیں گے. یہ ہم نے دوسری روٹی ڈال دی ہے. ہم نے اس طرح کر کے ہم نے اس کے اوپر 4 روٹیاں ڈالی ہیں اسی طرح. ایسے ہی دیکھیں, یہ دیکھیں دوبارہ ہم نے اس کو لگایا میدے کو اور کارن فلاور کو لگا کے. پھر ہم نے اس پہ سے سوکھا ہوا میدا ڈال دیا. پھر ہم اس کے اوپر سے دوسری روٹی رکھیں گے, بنائی ہوئی جو ہم نے روٹی بنا کے رکھی ہے یہ ہم پھر رکھیں گے اس کے اوپر. یہ دیکھیں ہماری یہ 3 ہو گئی روٹیاں. اس طرح کر کے ہم پھر دوبارہ سے ہم اس پہ لگائیں گے. یہ ہم نے دوبارہ لگا دیا ہے. دوبارہ سے ہم اس کو اچھی طرح سے سب طرف لگا لیں گے. چاروں طرف لگ جائے گی جب, پھر ہم اس کو دوبارہ اس کے اوپر سوکھا ہوا میدا ڈالیں گے. اور سوکھا میدا ڈالنے کے بعد ہم دوسری روٹی ایک اور وہ کریں گے. دیکھیں ہماری 4 ہو گئی ہیں. پھر ہم نے آخر میں بھی اسی طرح کر کے اس کو دیکھیں ہم نے اس طرح کر کے بنائیں گے. اس کو ہم نے ایسے کر کے موڑ لیا ہے, اس پہ بھی لگا دیا ہے. پھر اب ہم وہ والا کونا بھی لے کے اس کو کریں گے, ہم اسے چوکور بنا لیں گے. دیکھیں ہمارا یہ فلنگ جو ہے اس کی پیٹیز جو ہے نا یہ بنا رہے ہیں ہم. یہ اس کے اوپر بھی ہم نے یہ فلنگ لگا لی. اب اس کو ہم چوکور کر لیں گے اور پھر اس کو بیلیں گے ہم. اس کو اچھی طرح سے بند کر کے اور اس کو بیل لیں آپ. اس کو بیل لیں آپ اچھی طرح. جب یہ بیل جائے تو اس کے اندر آلو کی فلنگ بھریں گے. ہمارے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولیے گا. دیکھیں ہمارا تیار ہو گیا ہے. اب اس کی ہم کٹنگ کریں گے اور کٹنگ کر کے ہم اس میں آلو کی فلنگ بھر کے, اور یہ پیٹیز ہمارے بن رہے ہیں. یہ ہم بنا رہے ہیں پیٹیز. شام کی چائے کے ساتھ بنائے تھے ہم نے, بہت مزیدار بنے تھے یہ, تو ہم نے آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے. یہ دیکھیں آپ بنائیں, اپنے دوستوں میں شیئر کریں, رشتہ داروں میں شیئر کریں اور آنے والے مہمانوں کو کھلائیں بنا کر. اور بہت فرینڈس اچھے میں بنے بھی تھے شیئر یہ, کریں. بہت زبردست بنے ہوئے تھے. اس کی تہ اس طرح کھل رہی تھی, بہت اچھے لگ رہے تھے یہ دیکھیں. یہ ہم نے زردی رکھی تھی, زردی ہم نے رکھ لی تھی, سفیدی نہیں لگائی تھی, انڈے کی زردی ہم نے اندر لگائی ہے. اس کے اندر انڈے کی زردی لگائی ہے ہم نے یہ انڈے کی زردی نکال کے رکھ لی تھی. یہ تیل گرم ہو گیا ہے تو ہم نے دیکھیں یہ تلنے کے لیے رکھ دیے ہیں. یہ دیکھیں ہم تل رہے ہیں ان کو. یہ ہمارے پیٹیز تیار ہو رہے ہیں. اس کو اچھی طرح سے بالکل ہلکی آنچ پہ آپ اچھی طرح سے اس کو سیک لیں. تیز آنچ کریں گی تو یہ صحیح سیک نہیں پائیں گے. اس کو اچھی طرح سے بالکل سیکیں, ہلکی ہلکی آنچ پہ ان کو سیک لیں آپ. جیسے یہ گولڈن ہونا شروع ہو جائیں تو بس یہ دیکھیں پیٹیز تیار ہیں. اور یہ بہت زبردست لگ رہے تھے, چائے کے ساتھ بنائے تھے ہم نے شام کی, تو ہمیں بہت پسند آئی, سب کو بہت پسند آئے. یہ شام کی چائے کے لیے ہم نے یہ پیٹیز بنائے تھے, بہت اچھے بنے تھے. یہ دیکھیں ہمارے پیٹیز تیار ہوتے جا رہے ہیں, سیکھتے جا رہے ہیں, ہم نکالتے جا رہے ہیں. یہ دیکھیں اس کی تہ اتنی اچھی بنی ہوئی تھی, بہت اچھی. یہ ہم نے کیچپ کے ساتھ, چٹنی کے ساتھ یہ انجوائے کرے ہم نے, بہت زبردست لگ رہے تھے یہ ہمارے بچوں کو بہت پسند آئے. بہت یمی بنے تھے یہ. ان کو کھانے کے بعد واہ بھائی واہ نکلا مجھ سے. آپ لوگ بھی کھائیے گا ضرور بنا کے. یہ دیکھیں, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تو یہ ہمارے پیٹیز تیار ہو گئے ہیں. امید ہے کہ آپ کو یہ پسند آئے ہوں گے. اللہ حافظ. تو آپ لوگ دیکھیے گا اور آپ لوگ اس کو انجوائے کریے گا. کھائیے تو گا ہماری بنا طرف کے. سے آپ لوگوں کو بہت ساری دعائیں. اللہ اللہ حافظ. حافظ.